प्रेज द लॉर्ड, मैं हूं पास्टर एंडरसन और आप देख रहे हैं इट्स योर टाइम, इट्स योर टाइम, इट्स योर टाइम। ये आपका खूबसूरत वक्त है जो खुदावन ने आपको बख्शा, क्योंकि इस प्रोग्राम के वसीला से खुदावन आपको बरकत देता है और खुदावन कंटिन्यूसली आपको बरकत पर बरकत देगा। ये हमारा ईमान है। और आज के इस प्रोग्राम का आगाज़ हम दुआ के साथ करेंगे और दुआ में हमारी रहनुमाई करेंगे खुदा के बुजुर्ग खादम पास्टर मंजूर बरकत। पास्टर जी, हम आपको वेलकम करते हैं एक बार फिर अपने इस खूबसूरत प्रोग्राम में कि खुदावन ने मुमकिन किया कि आप हमारी रहनुमाई के लिए मौजूद हैं। आइए हम अपनी आंखों को बंद करें और दुआ में हम खुदा के बुजुर्ग खादम को वेलकम करते हैं कि वो हमें लीड करें और यीशु के नाम को जलाल मिले। खुदा बाप, हम दिल की गहराइयों से तेरे आगे झुकते, तुझे सिजदा करते और तेरे कदमों को चूमते, क्योंकि तेरे कदमों को चूमना ही हमारे लिए हमारी भलाई है। तेरे आगे सिजदा करना ही हमारे लिए खुदा बेहतरी है। थैंक यू लॉर्ड। तुझे अपना लेना ही हमारे लिए खुदा कुव्वत और सरफराजी है। हम तेरा शुक्र करते हैं। अबा हम तेरा शुक्र करते हैं। थैंक यू माय लॉर्ड। इस खास माँ में जो तूने हमें दिया और तेरी पवित्रता से और तेरी कुव्वत से और तेरी मामूली से भर जाए, क्योंकि तेरे खून में कुदरत है, तेरे पाक खून में कुदरत पाई जाती है, तेरे पाक खून में हमें खुदा मखलसी मिलती है, तेरे पाक खून में हमें खुदा अपलिफ्ट होते हैं। तेरा पाक खून आ जाता है तो हमारी जिंदगी पाक और साफ हो जाती है। तेरी मान हम जलाली और मुकद्दस बन जाते हैं। तेरी निगाह कर्म हम पर आ जाती है। तेरा जलाल का चेहरा हमारे पर आ चमकता है। तेरे पाक फरिश्ते हमारी जिम्मेदारी ले लेते हैं। इसलिए तेरे पाक खून में हम अपने आप को, एंडरसन को, पूरे इस प्रोग्राम को तेरे पाक खून में कवर कर देते हैं, क्योंकि वो खून जो कलवरी से बहा वो हमारे बेशुमार गुनाहों को हमेशा के लिए धो दिया। हम तेरा शुक्र करते हैं और एक एक देखने वाले को तेरे पाक खून में कवर कर देते हैं। एक एक बेटे बेटी की जो जहाँ मौजूद है उन सबको तेरे पाक खून में कवर करते हैं। इस चारों तरफ इसकी हैच ऑफ फायर लगाते हैं। तेरा गहरा अबर इस पर ठहरा हुआ है। तेरे पाक फरिश्ते हमारे साथ खड़े हैं। इसलिए हम तुझे धन धन कहते, तुझे मुबारक कहते। शुरू से लेकर आखिर तक इस पूरे प्रोग्राम में तू हमारा हादी और रहनुमा बन जा। तू हमारे ज़हन, हमारे ख्याल, हमारी सोचों को कामल तौर पर अपनी तरफ लगाए। पाकल तू आ रूह जान दिल में तू रच जा। पाकल तू आ हमारे अंग अंग रूह जान में तू बस जा। पाकल तू आ हमारा मुंह बन जा, हमारी बात बन जा, हमारी कूद बन जा। हम ना रहे, बल्कि यीशु तू हमारे बीच में। ये सब कुछ तेरे मुकद्दस अजीम कुदरत वाले नाम, सोने नाम, सब नामों से ऊंचा नाम खुदावंद यीशु मसीह के नाम से हमने मांगा। खुदा के बेटे बेटी उनका यीशु मसीह के नाम में आमीन आमीन आमीन। पास्टर जी, खुदावन का शुक्र अदा करते हैं। एक एक अल्फाज जो खुदावन के लहू के लिए आपने कहा वो हम सब के लिए बाइस बरकत है। आए हम चंद लम्हा के लिए खुदा के खादम का फ्राइडे का मैसेज सुनेंगे जो उन्होंने बड़ी खूबसूरती के साथ अपनी कलीसिया में बताया और इस कलाम के वसीला से खुदावन ने किस तरह अपने लहू की कुदरत से लोगों की जिंदगी में मौजूद किए। आए हमने देखे। खास पैगाम खुदा ने जो आपके लिए दिया, यीशु मसीह की कामल कुर्बानी। इब्राहिम ने अपने बेटे की कुर्बानी दी। खुदा ने कहा कि जा मेरी कुर्बानी जाके दे। जो तुझे सबसे ज्यादा चीज अजीज है वो मेरे हजूर गुजरान। इब्राहिम ने खुदा की आवाज सुनी, खुदा के कलाम पर अमल किया और उसने खुदा को बे किया और अपने बेटे को कुर्बान करने के लिए तैयार कर दिया। जब उसने तो खुदा ने उससे कहा, इब्राहिम तू मेरी हजूर में साबित कदम निकला, अपने बेटे पर छुरी चला, देख तेरे पीछे बढ़ रहा है। और हमारे दूसरे भाई सारी उसी कुर्बानी को गुजरानते हैं। लेकिन आप सबके लिए, बनी नौ इंसान के लिए खुदा यीशु ने आसमान छोड़कर बाप की गोद से उठकर उसने चैलेंज कबूल किया कि जो मरूसी गुनाह था जिसे आदम और हवा ने गुनाह किया, वो फल खाया, वो हुक्म दूली की, बागे अदन से बाहर निकल गए और वो मरूसी गुनाह हमेशा था। खुदा ने अपने बेटे को भेजा, जा मेरे तमाम बनी नौ इंसान पर जिसको मैंने बड़ा प्यार किया, जिसको मैंने आसमानों से बड़ा सिलेक्ट किया था। खुदा ने कहा अपने कलाम में कि देख, अगर तू जमीन की तह को नाप सकता है नाप ले, अगर आसमान के तारों को गिन सकता है गिन ले, और रेत के जर्रों को गिन सकता है गिन ले, मेरी मोहब्बत कभी
मेरे बेटों बेटियों से कभी कम ना होगी। उसने कहा अगर तू जमीन की तह को कौन नाप सकता है, तारे कौन गिन सकता है। इतनी मोहब्बत बनी नौ इंसान से उसने की, लेकिन बनी नौ इंसान से गलती, खताएं, हर वक्त उसके माइंड में पोल्यूशन, हर वक्त दुनियादारी की चीजें उसके दिमाग में। तो खुदा के बेटे ने कहा कि मैं इस जहान के लोगों के में जाऊंगा, मैं बनी नौ इंसान को बचाऊंगा, मैं इनको सबको गुनाहों से आजाद करूंगा, मैं इनके ज़हनों ख्यालों को तब्दील करूंगा, मैं कुर्बान होके इन सबको खरीद के तेरी बारगाह में आसमानों तक इनको लेकर आऊंगा। और बेटे ने इस दुनिया में जैसे ही आया, उसने हर इंसान के लिए भलाई की, हर इंसान के लिए अच्छा चाहा, हर इंसान के लिए बेहतरी की, हर इंसान को दुखों से छुड़ाया, हर इंसान को बोझों से आजाद किया, हर इंसान को बुजुर्गों से आजाद किया, लंगड़ों को चलाया, अंधों को आंखें दी, 40 साल के गुनाहगार और मफलूज को हमेशा के लिए दिया, मुर्दे जिंदा किया, सारे अच्छे से काम किए, अपनी सुपरनेचुरल पावर सबको दिखाई। देखा लोगों ने कामिल खुदा, कामिल जिंदा खुदा का बेटा यीशु नासी, वो एक ही चीज जानता था, वो अपने मतलब एक ही चीज जानता था, वो अपने मतलब वो हर एक को जानता था, पहचानता था। उसको पता कि उसने आप सबके लिए कुर्बान होना है, उसको पता था कि उसने बोला इससे पहले कि मैं कुर्बान हूं, इन सबको मैं अपने लोगों को तैयार कर लूं, इन सबको तेरा जिंदा कलाम सुना के खुशखबरी आपको देता है। वो होता है सब बहुत से लोगों मेरे पास आओ, सब गुनाहगारों सब मेरे पास आओ, मैं तुम्हें आजाद करूंगा, मैं तुम्हें खुशखबरी देता हूं। और जो खुशखबरी उसने दी कि आसमान की बादशाही में दाखिल हो जाओ, वो आप सबको बुलाते हैं अपने पास। उसने जब तक हमारी खातर सब कुछ करने की खातर, लेकिन उस बनी नौ इंसान जिसके लिए उसने इतना कुछ किया, उस बनी नौ इंसान जिसके लिए उसने अपनी मोहब्बत उन पर निछावर कर दी, उन्होंने उसके साथ वाले ने यहूदा इस्करियोती ने उसे पकड़ाया, उसको इतना मारा। खुदा यीशु अगर कोई नॉर्मल इंसान होता, देखिए बकरे को तो एकदम ही उसके ऊपर छुरी चलाते हैं, वो कुर्बान हो जाता है, लेकिन मेरे खुदा को इतनी अजियत, इतनी दर्दें उसको दी कि उसकी कमर के ऊपर हल चलाए। अगर किसी ने पैशन ऑफ क्राइस्ट देखा है, उससे डबल उसको अजियत दी गई, उससे डबल उसको मारा गया, उसकी कमर पर हल चलाए, उसके लू जानने से खून निकला, उसकी दाढ़ी नोची गई, उसके सर पर कांटों का ताज रखा, उसकी पसली पे भाला मारा और उस लानती मौत सलीब पर उसे लटका दिया। ये सारी चीजें मसीह खुदावंद अच्छी तरह जानता था, क्योंकि वो आलमुल गैब था, वो सब कुछ जानता था। उसने सब कुछ, क्योंकि खुदा ने अपने बेटे को इसलिए भेजा कि तमाम बड़ी नौ इंसान को हमेशा के लिए गुनाहों से आजाद करे, हमेशा के लिए अपने बेटे को कुर्बान कर दिया। लिखा हुआ है बाइबल में, जब आप किसी पर रहम और करम करते हैं, जब खुदा का रहम और करम आता है, तो खुदा ने अपने हम सब पर रहम करम करने के लिए उसने अपने बेटे की कुर्बानी देने से दरेग न किया। उसने अपने बेटे की सारी दर्दों को बर्दाश्त किया, ताकि आपके जुर्म हमेशा के लिए खत्म हो जाए, आपकी तमाम नेग्लिजेंस हमेशा के लिए खत्म हो जाए, आपका सारा लालच हमेशा के लिए खत्म हो जाए, आपकी सारी दुनियादारी चीजें हमेशा के लिए जाती रहें, फिर से आप नई जिंदगी गुजारें। जिस कुर्बानी के वसीला से मैं और आप हम सब बच गए, अदरवाइज वो सारी सजाएं, कलाम में लिखा है दूसरी शरीयत में, आंख के बदले आंख, दांत के बदले दांत, खुदा मिचली पहले हुक्म देता, सारा काम हो जाता और सजा मिल जाती। लेकिन खुदा ने अपने बेटे को भेजा, वो आज भी मेरे लिए, आप सब के लिए शिफायत करके आपको हमेशा के लिए बचाता है और आपको हर जगह से बचा के अपने साथ लगाता है। वो इंतजार करता है कि मेरे बेटे बेटियां मेरे पास आ जाए, मेरे बेटे बेटियां तौबा करें, निजात पाएं, जिंदगी पाएं, कसरत की जिंदगी पाएं। उसके कलाम में लिखा हुआ है, अबरानी 10 बाब उसकी 10 और 11 में लिखा है, और फिर ये कहा कि देख मैं आया हूं ताकि तेरी मर्जी पूरी करूं। गरज वो पहले को मकूफ करता है ताकि वो दूसरे को कायम करे। उसकी मर्जी सबसे हम यीशु मसीह के जिस्म के एक ही बार कुर्बान होने के वसीला से पाक ठहराए गए हैं। हालेलुया। खुदा की ये मर्जी थी कि वो आपके लिए, हम सब के लिए कुर्बान हो जाए, और उसने वो कुर्बानी दी, आप सब के लिए कुर्बानी दी। कितने लोग ये जानता है कि उसने मेरे लिए, हम सब के लिए कुर्बानी दी। जब उसने कुर्बानी दी
तो हमारा क्या फर्ज है? हम उसके साथ लिपट जाएं, हम उसके साथ एक दिल एक रूह हो जाएं। हमारी जिंदगी उसके वसीला से बची है। हम उस बचाने वाले को हमेशा अपने दिल में, अपनी रूह में, अपनी जान में, अपने ज़हन में, अपने ख्यालों में, अपने सोचों में हमेशा के लिए बसा ले, हमेशा के लिए। तू आ बैठ जा मेरे तख्त दिल पे मेरे, और तू हो मेरा बादशाह। उस कुर्बानी को जो उसने कुर्बानी दिया है, कोई इंसान नहीं, इंसान जिसे कलाम सुनता है दूसरी जगह जाके कुछ और करता है। इंसान की बुरी रवशें उसने सारी हमेशा के लिए उठा ली हैं, लेकिन जो कोई तौबा करेगा, जो कोई खुदा के साथ लगेगा, जो कोई खुदा के साथ एक कदम बढ़ाएगा, वो हमेशा के लिए बच जाएगा। उसने कहा खुदा के नजदीक आओ तो वो तुम्हारे नजदीक आएगा। पाक बोलो इसलिए कि मैं पाक हूं। मुबारक है वो जो पाक दिल है, क्योंकि वो खुदावंद को देखे। कितने आज पाक दिल बनना चाहते हैं? अपने हाथ खुदावंद को, खुदा को दिखाए। कितने दिल? मुबारक है वो जो पाक दिल है, क्योंकि खुदावंद को देखेंगे। आप खुदावंद को रूबरू देखेंगे, अपने हाथ बुलंद करके, दोनों हाथ बुलंद करके उसे दिखाए, हाँ खुदा तू मुझे मुस्तकीम रूह डाल, है खुदा तू मुझे पाक और साफ कर दे, मुझे जलाली मुकद्दस बना दे, मैं तेरा बेटा हूं, मैं तेरी बेटी हूं, मैं तेरा शुक्र करती हूं। हालेलुया। इस कुर्बानी को किस तरह कलाम में लिखा हुआ है। हालेलुया। मसीह भी एक ही बार बहुत लोगों के गुनाह उठाने के लिए कुर्बान हुआ। इब्रानियों 9 बाब उसकी 28 आयत में लिखा है, इसी तरह मसीह भी एक ही बार लोगों के गुनाह उठाने की कुर्बान होकर दूसरी बार बगैर गुनाह के निजात के लिए उनको दिखाई देगा जो उसकी राह देखते हैं। जो उसको राह देखते, उसकी राह देखते हैं, वो उनको दिखाई देगा। जो उसके ऊपर आस रखते हैं, जो उसकी उम्मीद रखते हैं, उसने तो सारे गुनाह उठाया। लेकिन आपका काम है कि दौड़ के, जब यूहन्ना रसूल था, जब यीशु मसीह ने बपतिस्मा, देखो खुदा का बर्रा जो तमाम जहान के गुनाह उठा के लिए जाता है, जैसे बारा उसने प्रोफेसाई की, उसने मेरे लिए, आप सबके लिए बड़ी कुर्बानी दी। उस कुर्बानी को कभी रायगा न जाने, जिसने लिखा कि उसने मेरी खातिर सारी मुसीबतें हमेशा के लिए उसने सही, और उसने मेरे और आपके सारे गुनाह एक एक करके उसने सबको सलीब पर ठोक दिया। उसके हाथों में मोटे मोटे कील लगे, उसके पांव में मोटे मोटे कील लगे, उसके अंग अंग लूलू जान से इतना खून बहा कि जिसकी कोई इंतहा नहीं है। और उसने सब कुछ खुदा के हवाले किया था कि अब आप इन बच्चों को बचा दे, इन बेटे बेटियों को बचा दे, इन्हें नई जिंदगी दे दे, इन्हें आप सबकी मेरी, आप सबकी आपके बच्चों की सबकी नई शुरुआत करता है। इन्हें और कूद दे, और इन्हें बचा दे, और इन्हें बचा दे। आज के बाद इनकी जिंदगी में कोई गुनाह ना हो, इनकी जिंदगियां धो दे। वो कहता है मुझे खून से अपने दो, मेरी जान बदन रूह को, मेरी सोच बदल ले तू, मेरी सोच बदल ले तू। थैंक यू लॉर्ड। अंदाज नया भी हो, आपकी वो सोच बदल देता है, आपको अपने साथ बना लेता है, वो अपना बना लेता है, अपना बेटा बेटी से बढ़कर आपको अपने दिल से लगाता है। कितने एक दूसरे बोले मेरे खुदा की तू बेटी है, मेरे खुदा की तू बेटा है, तुझे बड़ी बरकत देगा, मेरे खुदा की तू बेटी है, तू मेरे खुदा का बेटा है, बेटी है, खुदा आपको बड़ी बरकत देगा। हालेलुया। जो सैक्रिफिकेशन जो उसने दिया, आप सब उसको अपने दिल में, रूह में बसा लें। खुदा के कलाम में लिखा हुआ है मसीह की कुर्बानी दायमी कुर्बानी है। इब्रानियों 1 बाब उसकी 12-14 में लिखा है कि हमेशा के लिए उसने कामल कर दिया। ऐसी कुर्बानी दे के कौन हमें बचा सकता था? सिर्फ एक ही शख्स, कोई नबी, कोई रसूल, कोई ऐसा जितने एलिया नबी, मैं खुदा का कलाम पढ़ रहा था तो एलिया नबी को खुदा ने बड़ा मखसूस किया, एलिया नबी को जिंदा उठा लिया था, हनूक को उसने जिंदा उठा लिया था। पर एलिया नबी ने जब बाल के 400 पुजारियों को कत्ल किया, इस वजह से दौड़ के भागा और क्या तो उसने कहा कि मैं तेरी जान की प्यासी हो जाऊंगी, जिस तरह तूने 400 नबियों को मारा मैं तुम्हें मार दूंगी। वो डर गया खुदा का बंदा, जिसने 400 नबियों को डर के मारे भागा। वो एक दरख्त के नीचे सोया हुआ था, खुदा के फरिश्ते ने उसे लाया, उठ खा और पी। वो फिर सो गया। उसके बाद फिर फरिश्ता आया, क्या लगा, उठ, जो सफर तू करने का है वो बड़ा लंबा है, वो बड़ा लंबा सफर है। उसने आसमानी रोटी खाई, आसमानी पानी पिया और उसने कहा 40 दिन और 40 रात तू यहां से दौड़ के उर्ब के पहाड़ पर जा, तुझे खुदा मिलेगा। मैं खुदा का बड़ा शुक्र करता हूं
کہ آپ سب خدا کے بیٹے بیٹی ہو. اسے کہا جہاں 2 یا 3 میرے نام سے جمع ہو, ہمیں پورب کے پہاڑ پر جانا نہیں, میرا خدا تو یہاں موجود ہے, وہ یہاں پر دیکھ رہا ہے, وہ آپ کے بیچ میں ہے, وہ آپ کے اندر ہے, ہمیں پورب کے پہاڑ پر نہیں. یسوع مسیح خدا یہاں یسوع مسیح ہم سب کے بیچ میں, ہم سب کے ساتھ یہاں پر موجود ہے. ہماری آنکھیں کھول دی اس نے, ہم اسے روبرو دیکھتے ہیں. وہ میرا زندہ خدا آپ کے ساتھ ہے. ہاللیلویا. وہ اس کے وعدے سارے سچے ہیں, بائبل کے سارے وعدے آپ کے لیے ہیں. پورب کو ہمیں جانے کی ضرورت نہیں ہے, خدا سارے پہاڑوں کو ہٹا دیتا ہے. کلام میں لکھا ہے اس کی قربانی بیش قیمت قربانی ہے, بیش قیمت. میں نے بولا نا, وہ آپ سب کو بولتے ہیں آپ سب بڑے قیمت سے خریدے گئے, آپ کے لیے بڑی بڑی قیمت دی ہوئی گئی تھی. پہلا پطرس اس کا پہلا باب اس کی 19 اور 18 میں لکھا ہے, کیونکہ ہم جانتے ہیں کہ تمہارا نکما چال چلن جو باپ دادا سے چلا آتا ہے اس سے تمہاری خلاصی نہیں فانی چیزیں یعنی سونے چاندی کے ذریعے نہیں ہوئی, بلکہ ایک بے عیب بے داغ برا یعنی مسیح یسوع کے بیش قیمت خون بہانے سے آپ خریدے گئے. اس کے خون سے آپ خریدے گئے. ایک دوسرے کو ہے تو میرے یسوع کے بڑے پاک خون سے خریدا ہوا ہے, تیرے لیے بڑی قیمت دی گئی ہے, تیرے لیے بڑی قیمت دی ہے. کلام میں لکھا ہوا ہے مسیح کی قربانی عالمگیر قربانی ہے. پہلے یوحنا 2 باب اس کی 2 آیت میں لکھا ہوا ہے یعنی یسوع مسیح جو راست باز ہے اور وہی ہمارے گناہوں کا کفارہ ہے, اور نہ صرف ہمارے گناہوں کا کفارہ بلکہ تمام دنیا کے گناہوں کا کفارہ. تمام دنیا کو ہر شخص کے لیے اس نے اپنی جان کا کفارہ دیا. تیرے گناہ چاہے ہو کرمزی برف کی مانند دھو دے گا وہ, پانی اور خون سے دے گا جنم, جنوں سے زندگی دے دے گا وہ. وہ اپنی زندگی میں کہتا تو میں اس لیے آیا کہ تو زندگی پا, قسمت کی زندگی پا. میں اس لیے آیا کہ تو خوشی پا, قسمت کی خوشی پا. میں اس لیے آیا کہ تم سدا بہار میرے ساتھ رہو, اب تک میرے ساتھ رہو, اور میں تمہیں بلند کروں گا, میں تمہیں سرفراز کروں گا, میں تمہیں خوشیاں بخشوں گا, میں تمہارے کاموں کو سواروں گا, میں خوش ہو کے تمہارے لیے گیت گاؤں گا. میرا خدا آپ کے لیے خوش ہو کے مسرور کے گیت گائے گا. بشرطے کہ آپ پورے دل سے سچے دل سے صبح شام اٹھتے بیٹھتے اس کی ہم اس کی ستائش اس کی تعریف اس کی تمجید کرے, اس قربانی کو ہمیشہ اپنے سامنے رکھے کہ میرے لیے اتنی قیمتی جان دی گئی. ہاللیلویا. کتنے لوگ اپنی روح جان دل اس کو دیتے ہیں, سچے دل سے اپنے ہاتھ لگا کے کہیں میرا روح جان تیرا پاک مقدس ہے, میرا روح جان تیرا پاک مقدس ہے, میرا روح جان تیرا پاک مقدس ہے, میری جان تیری حمد کرتی ہے, میری روح تیری حمد کرتی ہے, میرا جیون تیرا حمد کرتا ہے. تو میرا خدا, تو میرا منچی, تو میرا یہوہ, تو میرا پروردگار, میں تیرا شکر کرتا ہوں. خدا آسمان سے آپ کو برتوں سے مالا مال کرے گا. خدا کے کلام میں لکھا ہے مسیح کی قربانی کفارہ کی قربانی ہے. پہلے یوحنا 4 باب اس کی 10 آیت میں لکھا ہے محبت اس میں ہے, اس میں نہیں کہ ہم نے خدا سے محبت کی بلکہ اس سے کہ اس نے ہم سے محبت کی اور ہمارے گناہوں کے کفارے کے لیے اپنے بیٹے خدا یسوع کو بھیج دیا. اس نے آپ سے بڑی محبت کی, اس نے آپ سے پیار کیا. اس لیے میں کہتا ہوں آپ بڑے قیمتی, آپ کو اس نے دل و جان سے محبت کیا اور اب بھی کرتا ہے, کرتا رہے گا. وہ کہتا ہے آجا تو کیوں دور کھڑا, آ میرے دل سے لگ جا, تو میرا بیٹا ہے, تو کیوں اسٹرگل کر رہا ہے. کلام میں لکھا ہے مثال 16 باب 3 آیت میں اپنے سارے کام چھوڑ دے, خدا پر توکل کر تو تیرے ارادے قائم رہیں گے. زبور 37 میں کہا ہے 5 میں اپنی راہ خدا ان پر چھوڑ دے, اس پر توکل کر, وہ تیرے لیے سب کچھ کرے گا. یہ زندہ کلام ہے, وہ اپنا کلام نازل فرما کے ہمارے ساتھ کھڑا ہوتا ہے. جب اس کا کلام کلیم کریں گے, زبور 145 اس کی 18ویں آیت میں لکھا ہوا ہے جو دل سے خدا سے دعا کرتا ہے وہ ان کے نزدیک, ان کے جو روح سچائی سے وہ ان کے بالکل نزدیک, وہ ان کو بچا لیتا ہے, وہ ان کو سنبھالتا ہے, وہ ان کو روشن کر دیتا ہے, ان کے سارے کام کر دیتا ہے. آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے سارے کام ہو جائیں, آپ چاہتے ہیں کہ آپ خوشحالی پائیں, آپ چاہتے ہیں کہ خدا کا روح ہمیشہ آپ کے اندر بسا رہے,
اور خدا کے نام سے کہیں خدا باپ، کہیں میرے ساتھ کہیں خدا باپ میری روح جان تیری حمد کرتی ہے، تو میرا خدا ہے، تو میرا منجی ہے، تو میرا سہارا ہے، تو میرا نجات دہندہ ہے، میں تیرے ساتھ چلوں گا اور اب تک تیرے ساتھ رہوں گا، یسوع کے نام میں آمین آمین آمین۔ کچھ لیے ہماری ساری خطائیں آپ نے دیکھا، وہ ہمارے لیے کار کیا گیا اور ہمارے لیے اس نے ایک قربانی دی۔ مسیح کی قربانی کفارہ کی قربانی ہے، میں نے ابھی پڑھا، مسیح کی قربانی فدیہ کی قربانی ہے۔ کلام میں لکھا ہوا ہے چنانچہ ابن آدم اس لیے نہیں آیا کہ خدمت لے بلکہ اس لیے کہ خدمت کرے اور اپنی جان بتیروں کے بدلے میں فدیہ میں دے۔ اپنی جان بتیروں کے بدلے میں، سابروں کے بدلے میں۔ لوگ اس کے پیچھے پیچھے بھاگتے تھے، لوگ اس کے پیچھے پیچھے جاتے تھے۔ جب یسوع چلتا تھا تو لوگ اس کو ٹچ کرتے شفا پانے کے لیے، لنگڑا اس کو چھوتے تھے اسی کے چلتے تھے، جو اس کو چھوتا تھا اسی وقت کمر چنگائی پر ایسی قدر، ایسی قوت، ایسا مسا، ایسی میموری خدا دیتا تھا، جو اس کو چھوتا تھا کمر شفا پاتا تھا۔ آج وہی یسوع یہاں موجود ہے، آپ کے لیے اس نے قربانی دی، آپ کے سارے گناہ مٹا دیے، تیرے گناہ چاہے ہو کر بھی دی ہمیشہ کے لیے ختم کرتا ہے۔ جب یسوع پر ایمان رکھیں گے، یسوع کی طرف نظر لگائیں گے، یسوع کے ساتھ چلیں گے، یسوع کو اپنا شخصی نجات دینا مانیں گے، یسوع کو اپنی روح جان میں بچائیں گے، تو یسوع آپ کے لیے سب کچھ کر دے گا، ہمیشہ کے لیے کر دے گا، کہ وہ یسوع ناصری ہے، وہ قدرت والا خدا ہے۔ کلام میں لکھا ہے مسیح کی محبت کی قربانی ہے، مسیح کی قربانی محبت کی قربانی ہے۔ یسوع نے پاسا عزیز فرزندوں کی طرح خدا کی مانند بنو، کیونکہ محبت سے اس نے اپنی خوشبو سے آپ سب کو بھر دیا ہے۔ مسیح کی قربانی میں قصوروں کی معافی ہے، مسیح کی قربانی گناہ کو مٹایا گیا ہے، مسیح کی قربانی سے نئی اور زندہ راہ سے ہم پاک مکان میں داخل ہوئے۔ عبرانیوں 10 باب اس کی 19 پاس اب آئیو چونکہ ہمیں یسوع کے خون کے سبب سے نئی راہ اور زندہ راہ کے پاک مکان میں داخل ہونے کی دلیری ہے۔ کتنا جو اس نئی راہ میں، اس آسمان پر جو اس نے ہمارے لیے دروازے کھولے ہوئے ہیں، اس راہ میں ہم سب داخل ہوئیں گے۔ اپنے ہاتھ دکھائیں، وہ جہاں میں ہوں گا وہاں میرے بیٹے بیٹیاں بھی ہوں گے، جہاں میرے بیٹے بیٹیاں ہوں گے میں ان کے ساتھ ہوں گا اور میں آسمان سے انہیں برکت دوں گا۔ اس کی قربانی کو یاد رکھیں، اس کی قربانی کو اپنے دل میں بسا لیں، اس کی قربانی کو اپنی روح میں بسا لیں۔ یسوع مسیح کی قربانی ہمیں پاکیزگی بخشتی ہے، اس کی قربانی ہمیں پاک اور صاف کر دیتی ہے۔ عبرانیوں 10 باب اس کی 10 ہے، اس کی مرضی کے سبب ہم یسوع مسیح کے جسم کے ایک ہی بار قربان ہونے کے سبب سے ہم پاک اور صاف کیے گئے، ہم سب پاک اور صاف کیے گئے۔ ایک دوسرے بولے آپ یسوع مسیح میں سب پاک ہو، ایک دوسرے بولے آپ سب یسوع مسیح میں پاک ہو، یسوع مسیح میں پاک ہو۔ آئیں، آپ نے خدا کا کلام سنا، خدا کی قربانی کا کلام آپ نے سنا، اس قربانی کو اپنے دل میں بسا لیں، اس قربانی کو اپنے روح میں بسا لیں، اس قربانی کو اپنی جان میں بسا لیں کہ یہ قیمتی جان میرے لیے توڑی گئی، یہ یسوع کا بدن میرے لیے توڑا گیا، میرے گھرانے کے لیے، میری ساری نگلیجنسوں کے لیے۔ اب آپ آج سے ہم تیرے ساتھ عہد کرتے ہیں، ہماری زندگی میں کوئی کوتاہی نہیں ہوگی، ہماری زندگی میں کبھی کوئی لالچ نہیں ہوگا، ہماری زندگی میں کبھی بدی نہیں ہوگی، ہماری زندگی تیری خواہش کے مطابق ہوگی۔ اب آپ اثر نو اپنی قدرت سے، اپنی قوت سے ہمیں بھر دے، اور یہ پوری کلیسیا جانے کہ تو نے قربان ہو کر ہم سب کو اپنے قیمتی خون سے ہمیں خرید لیا اور ہمیں اپنا بنا لیا۔ ہم تیرا شکر کرتے ہیں، ہم اس بہائے ہوئے خون کو ہمیشہ دیکھتے، اپنے اوپر رہتے۔ جب تیرا پاک خون لگ جاتا ہے تیری نظر کرم آ جاتی ہے، جب تیرا پاک خون لگ جاتا ہے تیرا رحم اور فضل آ جاتا ہے، جب تیرے پاک خون کے انڈر میں آ جاتا ہے تیری دیالو نگاہ ہم پر آ جاتی ہے، ہمیں کامل شفا مل جاتی ہے، تیرے خون میں قدرت پائی جاتی ہے، پاک خون میں قدرت پائی جاتی ہے، پاک خون میں ہم شفا پاتے ہیں، اور تیرے مار کھانے سے ہم سب نے کامل شفا پائی۔ ہم تیرا شکر کرتے ہیں، اے باپ تیرا شکر، اے یہوہ تیرا شکر، اے یسوع ناصری تیرا ہم شکر کرتے ہیں۔ یہ سب کچھ تیرے مقدس بیٹے خداوند یسوع ناصری ہمارے فدیہ دینے والے خدا، جس سے ہم نے پاکیزگی پائی، جس سے ہم نے خوشی پائی، جس سے ہم نے ابدی زندگی پائی، ہم تیرا شکر کرتے ہیں۔ یسوع ناصری کے نام سے مانگتے ہیں، آمین آمین۔ خداوند کا شکر ادا کرتے ہیں کہ جس طرح خوبصورتی سے خدا کے بزرگ خادم نے
अपने फ्राइडे के मैसेज में लहू के बारे में बताया, लहू की अहमियत को बताया, लहू की कुदरत को बताया, लहू के जलाल को बताया। हम खुदावंद का शुक्र अदा करते हैं और हम सब बहुत खुश नसीब लोग हैं जो इस लहू की अहमियत को जानते हैं। हम सब बाइस बरकत लोग हैं जो इस लहू के साथ जिंदा रहते हैं, क्योंकि इसी लहू में जिंदगी है, इसी लहू में शिफा है और इसी लहू में हमें गुनाहों से माफ़ी मिलती है। हम खुदावंद का शुक्र अदा करते हैं। इस कलाम को जो आज हमने देखा है, हम खुदावंद का शुक्र अदा करते हैं। आए चंद गवाहियों को सुने जो खुदावंद के लहू के वसीला से इस कलीसिया की जिंदगी में खुदावंद ने अपनी कुव्वत को, अपने मसा को, अपने जलाल को नाजिल करके इनकी जिंदगी में मौजूद किए। आए चंद गवाहियों की तरफ नगाह करें। इस प्यारे बेटे का नाम डेविड है और ये यहाँ पे खुदावंद की खिदमत करता है और जब से ये खिदमत कर रहा है खुदावंद ने इनकी ज़िंदगियों में मौजज़ात पर मौजज़ात किए हैं। खुदावंद का शुक्र अदा करते हैं कि हर काम खुदावंद ने इनके लिए मुमकिन किया और खुदावंद ने इस मुल्क में इनको परमानेंट वीज़ा बहाल किया। ये बहुत मुश्किल है कि वाइफ के स्पॉन्सर पे जाना, क्योंकि हस्बैंड के स्पॉन्सर पे वाइफ इजीली चली जाती है, लेकिन वाइफ के स्पॉन्सर पे हस्बैंड को जाना बड़ी मुश्किल होती है। जोरदार तालियां बजाएं। आपको खुशी नहीं कि खुदावंद ने अपने बेटे को इस मुल्क में रहने की तौफीक अता की ताकि वो खुदावंद की खिदमत करे और हम सब मिलकर यीशु के नाम को जलाल दे। इस प्यारे बेटे का नाम नदीम है और ये काफ़ी बीमार था ब्लड प्रेशर की वजह से, और इन्होंने खुदावंद के बुजुर्ग खादम को कॉल की और पास्टर जी ने फ़ोन पे इनके लिए दुआ की तो खुदावंद ने इन्हें छू के कामिल तौर पे शिफा दी। और हमारी ये दुआ है आपके साथ कि खुदावंद आपके और आपके जीवन साथी के सारे मुश्किल परेशानी को दूर करे और खुदावंद हमेशा आपके घर को आबाद रखे। जोरदार तालियां बजाएं यीशु के नाम को जलाल देने के लिए। इस प्यारे बेटे का नाम रिचर्ड है और खुदावंद का शुक्र अदा करते हैं कि ये खुदावंद की घर की खिदमत करते हैं और ये काफ़ी स्ट्रगल कर रहे थे गाड़ी के लिए और ये सोच रहे थे कि मैं सेकंड हैंड गाड़ी ले लूं ताकि मेरी सारी मुश्किल परेशानियां हल हो जाएं, लेकिन खुदावंद ने इन्हें न्यू ब्रांड गाड़ी अता की। जोरदार तालियां बजाएं यीशु के नाम को जलाल देने के लिए। और ये प्यारी बेटी डेजी की गवाही है। ये प्यारी बेटी इस जगह पे विजिट वीजे पे आई और सब लोग इन्हें यही कहते थे कि रिसेशन है और जॉब बहुत मुश्किल है और कंपनीज बंद हो रही है। जब हम खुदावंद के घर में आते हैं, खुदावंद की खिदमत करते हैं, खुदावंद के पाखरू में नहाए जाते हैं, खुदावंद के खादम आपके लिए दुआ करते हैं, तो खुदावंद आपको बरकत देता है। और खुदावंद ने इन्हें एक नहीं बल्कि चार ऑफर लेटर अता करने के लिए कुदरत के लिए जाहिर किया और इन्हें 4 जगह पे ऑफर हुई और इन्होंने अमेरिकन कंपनी में फ्लोर मैनेजर की जो जॉब है उसे एक्सेप्ट किया। प्लीज आप खड़े हो जाएं और इन सबको दिखाएं कि खुदावंद रिसेशन में भी आपकी जिंदगी में अपना जलाल जाहिर करता है। आप अपने चेहरे को घुमाएं ताकि ये देखे कि कोई रिसेशन खुदा के लोगों के लिए नहीं है, कोई मुश्किल परेशानी खुदा के लोगों के लिए नहीं। अगर आपने ताली बजानी है तो जोरदार तालियां बजाएं यीशु के नाम को जलाल देने के लिए। प्रेज द लॉर्ड। इन खूबसूरत गवाहियों के लिए हम खुदावंद का शुक्र अदा करते हैं, क्योंकि खुदावंद कुदरत वाला खुदा, खुदावंद बरकत देने वाला खुदा, खुदावंद शिफा देने वाला खुदा। और जिस तरह आपने इन गवाहियों को सुना, मेरा ईमान है कि खुदावंद का लहू आज भी हम सब के लिए दस्तयाब है। हम सब के लिए खुदावंद का लहू यहाँ मौजूद है। और आज हमारे साथ एक बार फिर खुदा के बुजुर्ग खादम यहाँ मौजूद है और मेरा ईमान है जब ये दुआ करेंगे आप सब के लिए तो खुदावंद आपको छुएगा अपने लहू की कुव्वत से, अपने लहू की ताकत से, अपने लहू के मसा से, अपने लहू की पाकीज़गी से, अपने पाक लहू के फजल से, अपने पाक लहू के रहम से आपको छुएगा और आपकी ज़िंदगी में कसरत से मौजज़ात करेगा। अगर आप चाहते हैं कि खुदावंद के लहू के वसीला से आप मौजज़ात हासिल करें तो अपनी आंखों को बंद करें, अपने घुटनों के बल जाएं और अपने हाथों को बुलंद करें। हम खुदा के बुजुर्ग खादम के साथ मिलके दुआ करेंगे कि खुदावंद आपकी ज़िंदगी में मौजज़ात करे। खुदा बाप, खुदा बेटा, खुदा पाकरू, हम दिल की गहराइयों से तेरा शुक्र करते हैं। थैंक यू लॉर्ड। तेरे लोग तेरी पाक बारगाह में, तेरी पाक मुकद्दस सैकल में, तेरे इस पाक प्रोग्राम में आज खुदा बाप तुझसे कुछ लेने आए हैं। अपना दाना हाथ बढ़ा और इन्हें छू और इनकी ज़िंदगी में खुदा तेरा बंदा ढेर सारी बरकतें दे देता है और इनकी ज़िंदगी में तेरा ताज़ा मसा मांगता है।
کیونکہ تو نے اپنے لوگوں کو بڑی قدرت سے گھیرا ہوا ہے. Thank you, Jesus. تو نے اپنے لوگوں کو بڑی قوت سے مسح کیا ہوا ہے. Hallelujah. کیونکہ تیرے پاک خون میں قدرت پائی جاتی ہے, Thank you, پاک کلام میں قدرت پائی جاتی ہے. Bless you. وہ لہو جو کلوری سے بہا تھا وہ آج بھی ہمارے پاپوں کو دھوتا ہے. Yes, Lord. خدا ابھی بھی آپ کو بولتا ہے کہ اپنے گناہوں سے توبہ کر رہا ہے, اس کے قدموں میں آ جا تو وہ تجھے زندگی دے گا, ابدی زندگی دے گیا. تھینک یو لارڈ, تھینک یو لارڈ. تو نے اپنے بیٹے کو چھو لیا, تو نے اس کی تمام خطائیں معاف کر دی, تو نے اس کے تمام اس کے گناہ معاف کر دیے, کیونکہ تو نے اپنے کلام میں کہا جن کے گناہ تم بخشو ان کے بخشے گئے, جن کے گناہ تم قائم کر قائم گئے. ایک بھائی جو سخت گناہ میں دلدل میں پھنسا ہوا ہے, اگر تو آج توبہ کر لے گا تو خدا تجھے ابدی نجات دے گا. تھینک یو لارڈ, تھینک یو لارڈ. تو نے اسے توبہ کی توفیق دی. تھینک یو لارڈ, اس نے تجھے قبول کر دیا. تھینک یو لارڈ, اس کے دل میں تو نے ڈال دیا اپنا ڈر اور خوف ڈال دیا, تو نے اپنا کرم اور اپنا ترس اس پر ڈال دیا. اس بیٹے نے تجھے کامل طور پر اپنا لیا اور اپنے آپ کو تیرے آگے دے دیا. اس کی زندگی کے لیے ہم تیرا شکر کرتے ہیں. تو نے سارے گناہ معاف کر دی. ہم تیرا شکر کرتے ہیں کیونکہ تیرا خون جب لگتا ہے آسمان سے تیرا رحم, تیرا کرم, تیرا فضل. تھینک یو لارڈ اس پیاری بیٹی کے لیے جو خدا ہم سٹڈی نہیں کر سکتی. تو اس کے ذہن کو کھول دے, اس کے خیالوں کو کھول دے, اور یسوع سے اپنی پوری سٹڈی میں تجھے اول درجہ دے اور تیرے نام کو چومے, اور اس بیٹی کو کامیابی فتح مندی دینا. اسی طرح کوئی بہن ہے اس کے دل میں سب درد رہتی ہے, سینے میں درد رہتی ہے, تو اب تیرا وعدہ کلام کا کہ جس کا دل قائم ہے تو اسے سلامت رکھے گا, کیونکہ اس کا توکل تجھ پر. تیرے کلام کہتا ہے اب تک خدا پر اعتماد رکھو. یا یوہ, اس کلام کی یا یوہ میری چٹان ہے. اس کلام کے وسیلہ سے کی ساری آرٹریاں کھل جائیں, اس کے سارے سینے کے وال کھل جائیں, اور یہ بالکل 100% یسوع سے تیرا خون اس کی رگ رگ میں دوڑنا شروع ہو جائے. اس کے دل میں تیری معمولی, تیری طاقت آ جائے, اور آج کے بعد ہر طرح کی خدا ایب جوئی اس کے دل میں ہمیشہ کے لیے چلی جائے, اور یہ تیرے نام جپے, تیرے نام کو چومے, اور تجھے دھن دھن کہے. خدا کسی بھائی کے دونوں پنڈلیوں میں بڑی سخت درد ہے, ان دونوں پنڈلیوں تو نے چھو لیا, تو نے رحم کر دیا. ان دونوں پنڈلیوں پر تیرے خون کو لگا دیتے ہیں. یہ بھائی اٹھے بھاگے دوڑے تیرے نام کو اونچا کرے. آج کے بعد یہ درد مرض کبھی نہ, کسی کی دونوں ایریوں میں سخت درد ہے. تھینک یو لارڈ, تو نے اس کی دونوں ایریوں کو چھو لیا, تو ان کے دونوں ٹکڑوں کو چھو لیا, اس کی درد کو ہمیشہ کے لیے ختم کر دیا. کیونکہ تو ڈاکٹر آتھرائٹس ہے, تو ڈاکٹروں کا ڈاکٹر ہے, تو طبیب اعظم ہے, تو جلالی باپ ہے, تو رحم کرنے میں دیما شفقت میں ابدی خدا ہے. تیرے نام میں قدرت پائی جاتی ہے, پاک کلام میں قدرت پائی جاتی ہے, تیرے لہو میں طاقت ہے, تیرے لہو میں سب اس کو ڈبوتے ہیں, اور تیرے نام کو دھن دھن کہتے ہیں. تیرا شکر, تو نے سے چھو لیا, تو نے تیرے مار کھانے سے تیرے اس بیٹے نے کامل چلائی پا لیا. ہم تیرا شکر. کسی کی دونوں کونیاں میں بڑی سخت درد ہے, بازو اوپر نہیں کر سکتا, اس کے دونوں بازو کو چھو, اور وہ دونوں بازو برابر کام کرے, اور وہ تیرے نام کو. تھینک یو لارڈ, تھینک یو لارڈ, تھینک یو لارڈ. تو نے اس کی دونوں کونیوں میں بالکل جوڑ برابر کام کر دیے, دونوں کندھے کو جوڑ کو بالکل تم نے ٹھیک کر دیا. ہم تیرا شکر کرتے ہیں. ہم تیرا یہ سارا موسمی بخار ابھی اور اس کو یسوع مسیح میں ہر جو لوگ اس میں انوالو ہے یسوع مسیح میں جائے. ہاللیلویہ. اور ان سارے بیٹوں بیٹیوں کو تیرے پریشس خون میں کور کر دیتے ہیں. ان سارے بیٹوں بیٹیوں کو سر سے لے کے پاؤں تک تیرے پریشس خون میں کور. تیرا پاک خون جب رہتا ہے تیری چمک آ جاتی ہے. جب تیرا پاک خون لگتا ہے ان کے تمام گناہوں ہمیشہ کے لیے چلے جاتے ہیں. جب تیرا پاک خون لگتا ہے ان کی ساری خطائیں ہمیشہ کے لیے چلی گئی, اور یہ تیرے بیٹے کہلاتے, تیرے نام کو کہلاتے. ان سب کے ساتھ ہو جائے, ان سب کو برتے دے. یہ سب کچھ تیرے مقدس عظیم قدرت والے نام خداوند یسوع مسیح کے نام سے مانگا اور پایا. خدا کے بیٹے بیٹیوں کا یسوع مسیح کے نام میں آمین. ان ساری مناجاتوں کو خداوند نے اپنے لہو میں کور کر کے ہماری زندگیوں میں معجزات کیے. اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ ہمارے ساتھ ٹھیک اسی طرح تعاون کریں, ہمارے ساتھ ملے رہیں اور اپنے خداوند یسوع کے نام کو جلال دیں, اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ ہمارے ساتھ اپنی پریئر ریکویسٹ کو بھیجنا چاہتے ہیں ہمارے پاس, تو آپ اسکرین پہ دیا گیا فیس بک کا نمبر ہے, یہ فیس بک کی آئی ڈی ہے, اس فیس بک کی آئی ڈی پہ جائیں, آپ ہمیں اپنی پریئر ریکویسٹ بھیج سکتے ہیں. اگر خداوند نے, میرا ایمان ہے کہ خداوند نے آپ کی زندگی میں معجزات کی ہے, اگر آپ اپنی ٹیسٹیمنی کو دینا چاہتے ہیں تو یہ اسکرین پہ دیا گیا واٹس ایپ کا نمبر ہے, آپ اس میں جائیں, اپنی ٹیسٹیمنی کو ریکارڈ کر کے اپلوڈ کر کے ہمیں بھیجیں. اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہمارے پریویس سارے ایپیسوڈ آپ دیکھیں تو آپ جائیں یوٹیوب میں, ویمیو میں اور ڈیلی موشن میں. آپ ہمارے کنٹینیوسلی جتنے ایپیسوڈ ہو چکے ہیں آپ انہیں دیکھ سکتے ہیں. اور ٹھیک اسی طرح اگر آپ مزید ہمارے بارے میں جاننا چاہتے ہیں, آپ مزید ہماری منسٹری کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں کہ خداوند نے کس طرح ہمیں بڑھایا, برکت دی, تو یہ اسکرین پہ دیا گیا ہماری ویب سائٹ کا آئی ڈی ہے, جس کا نام ہے www.powerofholy
holyspirit.com के नाम से। इसमें आप जाएं जहां पे आप खुदावन के बुजुर्ग खादम पास्टर मंजूर के लाइव मैसेजेस को देख सकते हैं, लोगों की टेस्टिमनीज को देख सकते हैं, अपने बैप्टिज्म के क्लिप्स को देख सकते हैं और इस कलीसिया में खुदावन किस तरह मौजूद कर रहा है उन सब को आप देख सकते हैं। इस शो का नाम है इट्स योर टाइम। ये शो आपका शो है, ये वक्त आपका वक्त है, ये वक्त आपका वक्त है। इट्स योर टाइम, इट्स योर टाइम, इट्स योर टाइम, इट्स योर टाइम। यीशु के नाम से आमीन। आमीन आमीन।